आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। IMF प्रोग्राम, निजाम की बहस, मियां साहब का इलाज और एहतिसाब पर सियासत, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। ये जो IMF डील होगा ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा, इलीगल होगा, इस मुल्क के अवाम इसको नहीं मानेंगे। IMF के साथ जो कड़ी शराइत के ऊपर इन्होंने अमल दरामद करना है, 80% जो है वो गैस महंगी होने वाली है। इस वक्त मुल्क सियासी कुश्ती का मुतहम्मल नहीं हो सकता, हमें मुआशी कुश्ती लड़नी है। अगर ये लोग 1 यूनिट निज़ाम नाफिज करने की कोशिश करेंगे, सदारती निज़ाम नाफिज करने की कोशिश करेंगे, तो मैं वार्न कर रहा हूँ कि ये मुल्क टूटेगा। मसला इलाज का नहीं है, मसला है मुल्क से बाहर जाने का। कहा जाता है कि हुकूमत के वुज़रा को अपने ख्यालात के लिए मज़ामीन गैब से मिलते हैं या नैब से। मुशीर तलाब कहती हैं कि नून लीग वाले दरख्त गिनने के बजाय ये बताएं कि मियां साहब अब तक हॉस्पिटल में दाखिल क्यों नहीं हुए। इसका जवाब तो मियां साहब या उनके डॉक्टर्स ही दे सकते हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के इलाज का मामला एक बार फिर हुकूमत का इम्तहान लेने जा रहा है? अगर ऐसा है तो इस इम्तहान का क्या नतीजा निकलेगा? क्या मियां साहब के लंदन जाने से एहतिसाब के अमल पे कोई फर्क पड़ेगा? दूसरी तरफ अपोजिशन ने नैब कवानीन में तरमीम के लिए हुकूमत को कुछ तजावीज़ दी हैं जिनका मकसद नैब के इख्तियारात को महदूद करना है। क्या हुकूमत इन तरमीम का साथ देगी, और अगर देगी तो रियासत के गैर सियासी स्टेक होल्डर्स का रद्द अमल क्या होगा? बिलावल भुट्टो कहते हैं कि गैर जमहूरी कुव्वतों की हजारों ख्वाहिशें हो सकती हैं, लेकिन जमहूरियत में अवाम की मर्जी चलती है, थर्ड एम्पायर की नहीं। बात तो सच है, लेकिन बिलावल भुट्टो का इशारा किस तरफ है? चूंकि हुकूमत का ख्याल है कि अपोजिशन में जमहूरियत की तड़प उस वक्त ही जागती है जब करप्शन का शिकंजा गर्दन के करीब आता है। सवाल ये भी है कि मुल्क में सदारती निजाम के हक में चलने वाली कैंपेन के पीछे कौन है? क्या ये बहस हुकूमती सपोर्टर्स की कंफ्यूजन है या मकसद कुछ और है? देखना यह भी है कि पाकिस्तान को मिलने वाले मुमकिना IMF पैकेज का स्टेटस क्या है। क्या IMF प्रोग्राम मुल्क के मुआशी इस्तेहकाम का बाइस बनेगा या अवाम पर महंगाई की शक्ल में बिजली बंद कर गिरेगा? प्रोग्राम में आज इन तमाम इशूज पे हम बात करेंगे और प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है PMLN से सेनेटर जावेद अब्बासी साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पलवशा खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उस्मान डार स्पेशल असिस्टेंट टू PM ऑन यूथ अफेयर्स हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। जावेद अब्बासी साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, मुल्क को इस वक्त कर्ज उतारने के लिए भी कर्जे की ज़रूरत है, तो इन हालात में जब इस हुकूमत ने एक IMF पैकेज हासिल कर लिया तो ये इनकी कामयाबी नहीं है? सर, आप लोग क्यों इतनी नेगेटिविटी फैला रहे हैं कि मईशत खतरे में है, अनाड़ियों के हाथ चढ़ गई है, क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया पारिस। जो बातें हम कह रहे थे 8 महीने बाद इस मुल्क के वज़ीर आज़म जो इमरान खान साहब है, उन्होंने अपनी टीम के बारे में वही बातें की। उन्होंने उस वक्त अपने टीम के जो जिस आदमी को सबसे ज़्यादा इमरान खान साहब ने ब्लेम किया था, इमरान खान साहब की हुकूमत अभी नहीं आई थी, अभी धरना दे रहे थे, तो उन्होंने कहा कि अगर हमारी हुकूमत आए तो ये वो आदमी है जो इस मुल्क की तकदीर बदलेगा और इस मुल्क की मैशियत जो है, इकानमी है, उसको ठीक करेगा, यहाँ महंगाई में कमी लाएगा, और कभी मांगने के लिए ये आदमी ना ये जाएगा और ना मैं जाऊँगा। और बाकी जो बात उन्होंने की है मैं खुदकशी करूँगा, मैं उस पर आज नहीं जाता हूँ। हम 8 महीने पारिस और बात आपके भी शो में और मुख्तलिफ शो में कह रहे थे कि कोई इंडिकेटर बेहतरी की तरफ नहीं जा रहा। जहां हमने छोड़ी थी बेहतरी तब होगी अगर उसमें कोई चीज़ बेहतरी आ जाए, प्राइसेस में कमी आ जाए। हम ये पता है कि डॉलर जो है उसी जगह पर कायम है, डिवोल्यूशन जो हमारा हुआ है, रुपये का जो हुआ है उसमें कोई बेहतरी आ गई हो। हम ये चाहें कि इन्वेस्टर इस मुल्क में आ गया हो, कोई बिजनेस एक्टिविटीज़ बढ़ी हो, कोई एक इंडिकेटर मास वाई कि प्राइम मिनिस्टर हाउस की वो जो अभी तो वो भी पता चल गया कि वो भैंसें बेची हैं और मुशायरे में कितना खर्चा आ गया। देखिए, भैंसें बेची 19 लाख की और मुशायरा कर दिया 36 लाख का। वो प्रेसिडेंट हाउस में हुआ है जी, लेकिन खर्चा चूंकि हम उसको दोनों हाउस से साथ साथ थे। हम और पीपल्स पार्टी के बारे में जो खान साहब इल्जामात लगाते थे, खान साहब की जो आखिरी बात आप देख लेंगे, जो सबसे बड़ा जलसा खान साहब ने किया था लाहौर के अंदर, जिसमें खान साहब ने कहा था जरदारी साहब की हुकूमत को सबसे ज्यादा क्रिटिसाइज किया था। उस वक्त आज वो फाइनेंस मिनिस्टर खान साहब ने ले लिया। उस वक्त जो पीपल्स पार्टी का फाइनेंस मिनिस्टर था, अगर उस वक्त वो बुरा था, उस वक्त इस मुल्क की इकोनॉमी ठीक नहीं कर सकता था। मुझे एक बात बताएं, आज वो जब आपकी हुकूमत आई थी, जब नून लीग को इक़्तिदार मिला था, उस वक्त भी तो मुल्क के मौशी हालात ऐसे ही थे ना? आप लोगों को भी तो आलमी इदारों के पास जाना पड़ा था ना? तो अगर इस हुकूमत ने अब ये फैसला कर लिया है, ये भी यही काम करें, तो इसमें फर्क क्या है? आपको क्यों यकीन है कि ये मुआहदे से फायदा हासिल नहीं कर सकेंगे, आवाम के मफाद का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकेंगे? क्यों? बड़ा अच्छा से आपने सवाल किया। देखिए, जब हमारी हुकूमत आई थी,
18 घंटे लोड शेडिंग थी। टेररिज्म का क्या आलम था पाकिस्तान के अंदर, आप देख लें कि कोई आदमी इन्वेस्टमेंट करने के लिए 3 चैलेंजेस थे बड़े आप लोगों के, बहुत बड़े इकोनॉमी, कोई माहौल ऐसा नहीं था। उसके बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह गैस का, बिजली का, इनको ये कुछ चीज नहीं मिली ना, इसको लोड शेडिंग दिया 11,000 मेगावाट बिजली सिस्टम में डाल के। आपने भी अचानक तो नहीं किया, अचानक नहीं किया, मैं उसी पे आ रहा था। टाइम देना, 8 महीने हुए हैं एग्जैक्टली टाइम दे रहे हैं। हमारी बात इमरान खान ने मानी है 8 महीनों बाद। 8 महीनों बाद इमरान खान ने कहा कि इस टीम, इन्होंने जो अभी जलसा किया है, उन्होंने कहा मैंने मिनिस्टर इसलिए बदले कि वो जो आवाम के लिए ठीक ना हो सके, जो डिलीवर ना कर सके, जिन्होंने सही काम नहीं किया। हम उन्हें कह रहे थे खान साहब कि मेहरबानी कर, अभी भी जो टीम लेके आए, ये अगर बेहतरी की तरफ कोई टीम लेके आते, अभी भी मुतमईन नहीं है आप इससे? मैं कहता हूँ ये तो उससे भी, इनसे भी वर्स्ट टीम लेके आए जो मुल्क को डुबो देगी सारी। ये हफीज शेख का फैसला इमरान खान ने नहीं किया। किसने किया? इमरान खान को कुछ घंटे पहले भी नहीं पता था। किसने किया? फैसला करने वाले वही कुत्ते हैं जिन्होंने इस IMF के जरिए एक दफा फिर पाकिस्तान में महंगाई का वो माहौल क्रिएट करना है कि आप 3 महीने देख लेंगे पाकिस्तान की हालत क्या होगा। आपके प्रोग्राम में मैंने बैठ के कहा कि इन्होंने दवाइयों में अरबों रुपया का करप्शन हुई है जी। आप अगर 300 से लेकर 600, ये मैं नहीं कह रहा, नैब ने कहा कि 300 से लेकर 600% इन्होंने महंगाई की है, अरबों रुपया खाया गया। बिजली के बिलों में अरबों रुपए का दिन डाका डाला है। इन अगर ये बातें हम उठाते तो ये हमें ताने देते हैं कि करप्शन से डरते हैं। आपने उठा दी, हम जरा इसका जवाब ले लेते हैं। उस्मान डार साहब, ये बताइए क्या हुकूमत के पास कोई मौशी रोड मैप है कि आप लोग इस जिसकी बुनियाद पे इस पैकेज का फायदा उठा सके? देखिए, इससे पहले भी आप दोस्त ममालिक से तकरीबन कोई 10 अरब रुपए के पैकेजेस ले चुके हैं, लेकिन मौशी सूरत हाल में तो कोई तब्दीली नहीं आई। आप इस ऑपोजिशन को कैसे मुतमईन करेंगे? ये कह रहे हैं ना एलो की हुकूमत है। देखिए, मैं देख रहा था बासी साहब माशाल्लाह बड़ा जबरदस्त तरीके से एक अपना नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रहे थे कि कम अज कम हमारी हुकूमत को ये क्रेडिट जरूर देने की जरूरत है कि जो मईशत की तबाही करके और डिफॉल्ट ऑलमोस्ट मुल्क को ये दिवालियापन की हालत में छोड़ के गए थे, उस डिफॉल्ट की सिचुएशन में से मुल्क को निकाला गया, जिसकी हम बात कर रहे थे कि आपके मुल्क की मईशत ICU में थी और उसे निकाल के वार्ड में लेके आए हैं। करंट अकाउंट डेफिसिट आपके सामने, मुझे उस पर ज़्यादा बहस करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, आप ही का चैनल दिखाता रहा है जब इनकी गवर्नमेंट थी, ये मुआवजा कर लें पहले 8-9 माह का, कल प्रोग्राम पारिश कर लेते हैं, ये अखलाकी जुर्रत का मुजाहरा करें, दोनों मोअज़्ज़ज़ मेहमान स्टैटिस्टिक्स में बात कर लेते हैं किसके दौर में कितनी महंगाई हुई। मुझे अच्छी तरह याद है आपका चैनल समा दिखाता था, शेर ने बिजली खानी शुरू कर दी, शेर ने पेट्रोल पीना शुरू कर दिया, आटा दाल, आपको याद होगा। इन्होंने महंगाई के तीर चलाए, अवाम की जो बदन है वो छन्नी हो गए, लोगों ने इनको रिजेक्ट कर दिया ना, ये बुरे लोग थे। लेकिन देखिए समझना जरूरी होगा। आपने क्या किया? 5 साल मिलेंगे ना इंशाअल्लाह ताला, तो 5 साल बाद देख ले हमारी कैसी थी पॉलिसीज। अगर ये अपनी बात जो करते हैं ये 5 साल पे करते हैं, 8-9 माह की जो भी मुआशी परफॉर्मेंस है उस पर हम बात कर लेते हैं। दूसरी देखिए, जो असल बात है कि IMF के प्रोग्राम की अब इसलिए जरूरत है कि स्टेबिलिटी की जरूरत है, जिसकी ये खुद बात कर रहे हैं बासी साहब, पहले ले लेते जो नवंबर में बातें चल रही थी, वो महंगाई का तूफान होना था, तो वो कम हो गई, खत्म हो गई इंशाअल्लाह ताला। कौम मुतमिन रहे। अपोजिशन जो महंगाई का फर्दर चूरन बेचने की बात कर रही है, कौम मुतमिन रही। हमारा टारगेट है कि ये जो 25-30% लोग गुर्बत की लाइन से नीचे हैं, उनके ऊपर ये अभी तो और नीचे मजीद जाते हुए लग रहे हैं ऊपर आने के बजाय। लेकिन मुझे बताइए इस ऑपोजिशन को आप कैसे, आप इस ऑपोजिशन को कब बताएंगे कि IMF की शराइत क्या है? क्योंकि बिलावल भुट्टो हर तकरीर में कहते हैं कि भाई शराइत क्या है, ये प्रोग्राम अवाम पे कितना भारी साबित होगा। पारस मैं इनको बता देता हूँ, अगर पिछले 19 प्रोग्राम इस मुल्क में लिए गए हैं, किसी एक में भी इन्होंने वो कंडीशंस मुल्क के सामने रखी हैं, इन दोनों ने लिए हैं, तो हम भी बता देते हैं। बता दें किस प्रोग्राम की इन्होंने कंडीशंस को तो आप नहीं बताएंगे पार्लियामेंट को? आप जो बताने वाली हैं, लेकिन कुछ कॉन्फिडेंशियल क्लासेस होती हैं, ऐसी क्या खुफिया बातें हैं, ऐसी क्या शराइत हैं जो आप सामने नहीं ला सकते? दुनिया में दिए जाते हैं लोन्स, हो सकता है हमें स्पेशल रेट मिल रहा हो, फिर दूसरे अगर आप पार्लियामेंट को एतमाद में लेंगे तो ओनरशिप मिलेगी, या आप तनकीद नहीं करेंगे उस तरह? पार्लियामेंट को एतमाद में लेंगे, लेकिन इनकी तारीख कम अज कम मैं मुल्क को, कौम को बताना चाहता हूं कि इन्होंने कभी अपने मुआहदे ना पार्लियामेंट के सामने रखे ना कौम के सामने रखे। एक जुमला सर, ये बेचारा मेरा भाई क्या बताएगा, वो IMF वाले अपना आदमी फाइनेंस मिनिस्टर ही ले आए, इनका मिनिस्टर सबसे अच्छा आदमी। ये नहीं आपने पूछा कि अगर वो अच्छा आदमी था तो उसको आपने क्यों चेंज किया? इनको भी नहीं पता, इनको भी नहीं पता, वो अपना आदमी ले आए। कप्तान फैसला करता है किसने किस बैटिंग ऑर्डर पे खेलना है। असद उमर साहब को उन्होंने कहा 1 डाउन खेलने, अब उनकी चॉइस थी, वो खेलना चाहते थे। के हवाले से एक तो पीपल्स पार्टी के क्या खदशात हैं, और दूसरी बात जो इन्होंने की 1 दर्जन से ज्यादा IMF पैकेजेस ले चुका है पाकिस्तान में, जिस तरह साइन किए, जिस तरह पहले लिए, तो ये भी वैसे ही होगा ना। आप लोग इतनी तशवीश में क्यों मुब्तला है इसके हवाले से? देखिए, ये बात सही है कि न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया के बहुत से मुल्क IMF के पैकेजेस लेते हैं और चलते भी रहते हैं। लेकिन बात दरअसल ये है
کہ 8 ماہ تو گزر گئے نا, 9 مہینے تقریباً گزر گئے. اب یہ وقت گزر چکا ہے, وقت گزرتا جا رہا ہے. اور یہ جو ایک لاجک ہے, یہ جو بار بار کہتے ہیں, مطلب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ اتنی بڑی پارٹی ہے, کیا کوئی 4 جملے نئے ان کو لکھ کر نہیں دے سکتا کہ وہ 8 ماہ دیکھ لیں. اب اس پہ بات کریں تو پھر ہم لمبی بحث میں پڑ جائیں کہ اس وقت کے کیا حالات تھے اور آج کے کیا حالات تھے. یہ 8 ماہ اب مطلب دیر اوور, اب 9 10ویں مہینے کی باری ہے. اب آپ کہیں کہ ان 10 مہینوں کو کر لیں. یہ آپ کے ورثے کا بتاتے ہیں, کہتے ہیں تو انہوں نے مل کے دیا. میں نے آپ ہی کے شو میں کہا تھا کہ یہ ورثہ, ایک منٹ, ورثہ جو ہے وہ آپ کو بھولنا نہیں چاہیے تھا. جب آپ کنٹینر پہ کھڑے ہوئے تھے تو آپ کو پتا تھا کہ آپ کس کو چور ڈاکو کہہ رہے ہیں, خزانے کی سچویشن کیا ہے. میں نے بہت دفعہ کہا کہ آپ کو جب سب کچھ معلوم تھا تو آپ کیوں اتنے بے چین تھے اس پرائم منسٹر ہاؤس گھسنے میں. آپ نے پی ٹی وی پہ اٹیک کرا دیا, آپ نے اداروں پہ اٹیک, وہ ایک مشہور فون کال بھی تھی جو آج کے صدر اور آج کے پرائم منسٹر کے بیچ میں تھی. آپ بتائیے کہ جب اتنا مسئلہ تھا, آپ جنت کے باغوں پہ تو نہیں آ رہے تھے نا حکومت کرنے. آپ کو معلوم تھا آپ کس ملک کی باغ دوڑ سنبھالنا چاہ رہے ہیں. نہیں پتا تھا, نہیں پتا تھا تو پھر اگنورنس تو آپ جا کے ایک منٹ, ایک کسی کے پیٹ میں چھری مار دو کہ مجھے نہیں پتا قتل پہ پھانسی ہوتی, پھانسی تو ہو گئی. پھر اگنورنس تو کوئی چیز نہیں ہے کہ جیسے اگنورنس اس لیول پہ جو ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, استغفار, مطلب اگنورنس کی بات کرتے ہیں تو پھر آپ ایک عام انسان کی بات کریں. آپ کی ہر تقریر میں ریاست مدینہ, آپ کی ہر تقریر میں سرکار مدینہ کا ذکر, آپ کس طریقے سے مطلب ان باتوں کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو یہ سب کچھ پتا تھا اور آپ ہم سے ڈیفرنٹ ہیں اور ہم چور اور ڈاکو تھے, تو مجھے آئیے بتائیے آج کیا تبدیلی ہے, یہ کتنا ظلم ہے کہ تبدیلی عمران خان کا نیریٹو فردوس عاشق اوان صاحبہ بیان کریں گی. یہ عثمان ڈار پتہ نہیں کتنے سال سے آپ عثمان ڈار, یہ نظریاتی کارکن ہے, یہ ہر چینل پہ ٹکرے مارتے رہے ہیں. زرداری صاحب کا موقف بیان کر سکتی ہیں, عمران خان کا نہیں کر سکتی, تو ہم تو چور تھے. اچھا, اب دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارا خزانچی تھا چور ڈاکوؤں کا, آج کیا مطلب یہ کتنی بڑی تبدیلی ہے کہ وہ ریاست مدینہ کے خزانے پہ ان کی چابی ان کے ہاتھ میں ہے. یعنی کہ وہ جب ہمارے خزانے پہ متعین تھے تو ان کو پتہ نہیں تھا, ہم ان کی آنکھوں پہ پٹی باندھ دیتے تھے. جب وہ سو جاتے تھے, ایک منٹ, جب وہ سوتے تھے ہم ان کی جیب سے چابی نکالتے تھے, خزانہ کھولتے تھے, اس میں سے ڈالر پار کرتے تھے, پھر جاگتے تھے تو ان کی چابی. آپ ان کو چور ڈاکو کہتے ہیں, پھر آپ نے ان کی جیبیں کھا لی. ان کی لیڈرشپ کو یہ موازنہ کر لیں. ایک سیکنڈ آپ نے مجھے دینا, یہ آصف علی زرداری صاحب کا, نواز شریف صاحب کا, عمران خان کا موازنہ کر لیں. عمران خان نے اپنی پرسنل کیپیسٹی میں, نہیں ضروری ہے, کون سننا چاہتی ہے. آصف علی زرداری صاحب ایک جعلی وصیت لے آتے ہیں اور پیپلز پارٹی کا قبضہ کر لیتے ہیں. ان کی لیڈرشپ ایک ڈکٹیٹر کی گود میں جنرل جیلانی کی انگلی پکڑ کے جماعت پہ آ جاتے ہیں. سنگل ہینڈیڈلی عمران خان نے 22 سال سٹرگل کر کے یہاں پہنچے. یہ کہنا کہ عمران خان کی کیپیسٹی نہیں ہے. 3 ہاسپٹل اسی ملک میں, کینسر ہاسپٹل عمران خان نے کھڑے کیے, نمل یونیورسٹی کھڑی کی, ملک کے لیے اس لیے ایسی بات کرنا. اور دوسری بات, میں نے کبھی ذکر کیا باسی صاحب کا, ہم نے دیکھیں ایک چیز کیوں نہیں ہے اسپیشل اسسٹنٹ, دیکھیں پارس, ایک بات طے ہونا ضروری ہے. اگر لوگوں کا آنا ہی کسی جماعت میں نظریہ ہے تو میں عباسی صاحب سے پوچھتا ہوں, جو آدھی کیبنٹ انہوں نے پرویز مشرف صاحب کی لی تھی, جس میں دانیال عزیز, طلال, تو کیا یہ پرویز مشرف صاحب کا نظریہ بیچ رہے تھے؟ کیا پرویز مشرف صاحب نے ان کو ٹھیک ایک طرح سے باہر نکالا تھا؟ انہوں نے جو جنرل ضیاء الحق صاحب کے وقت کے لیے خود یوسف رضا گیلانی 1985 میں ان کی کیبنٹ کا حصہ تھے, پھر ان کے وزیر اعظم رہے, تو کیا یہ جنرل ضیاء الحق کا نظریہ بیچ رہے تھے؟ آپ کا ایک بیانیہ تھا کہ یہ دونوں حکومتیں جو ہیں یہ غلط تھی, انہوں نے کرپشن کیا ہے, کہ لوگ اچھے نہیں تھے, یہ ساری چیزیں آپ نے کہی ہیں. ہم وہ بات کہتے ہیں کہ اگر ہم اچھے نہیں تھے, غلط تھے, ہم تو آج ریجیکٹ لوگوں, آپ لیڈرشپ خراب تھی, باقی لوگ نہیں, لیڈرشپ نے کہنے چوری اور ڈاکے ڈالے تھے, یہ سمجھ نہیں. میں نے آپ کو بتایا کیسے ڈالا. ایک بات, یہ کتنی غلط بات ہو, یہ تو آج میں صرف کہوں کہ ایک آدمی غلط ہے. دیکھیں کانسٹیٹیوشن میں, آئین میں, ہر چیز میں ڈیفائن کیا گیا کہ حکومت کون ہوگی. حکومت کسی ایک فرد کا نام کا نہیں ہے. اگر ایک فرد کا نام ہوتا تو میں ان کی بات مان لیتا. حکومت ڈیفائن دے گیا کہ پرائم منسٹر از کیبنٹ,
یہ ڈیفائنڈ ہے, یہ کانسٹیٹیوشن میں ڈیفائن کر دیا گیا. یہ collective responsibility ہے. پلوشا کے اثاثے ڈبل ہوئے ہیں. سن تو کیا جوید عباسی صاحب کے اثاثے اوپر گئے ہیں؟ ان کی لیڈرشپ کے گئے ہیں, مانتے نہیں ہیں. اب ایسے آدمی سے کس طرح ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. اسد عمر نے 5 دن پہلے نیشنل اسمبلی میں آ کے تقریر کی, 4 دن پہلے ٹھیک اس کی تقریر چلائیں کہ اس نے حفیظ شیخ کے بارے میں کیا بالکل کہا. وہ ساری چارج شیٹ حفیظ شیخ کے بارے میں تھی, وہ پیپلز پارٹی کو نہیں کہہ رہا تھا. ناکام ترین, نااہل ترین. اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے گھر کو اگر نہیں ٹھیک کر سکے, آپ نے جو قوم سے وعدے کیا, ہمیں چھوڑیں, ہم اچھے تھے برے تھے, آپ نے وعدہ کیا کہ ہم 1 لاکھ, ہم 50 لاکھ گھر بنائیں گے, آپ نے کہا کہ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے, آپ نے کہا ہم IMF کے پاس نہیں جائیں گے, آپ نے کہا ہم دنیا میں پیسہ مانگنے نہیں جائیں گے, آپ نے کہا دنیا کا انویسٹر آئے گا, آپ نے کہا کہ مدینہ کی ریاست میں سب سے زیادہ خان صاحب ایک اور بات کر رہے ہیں. خان صاحب آپ دیکھیں عوام کو صبر کی تلقین کرتے ہیں, مجھے بتائیں کہ صبر کا یہ سفر آپ کے خیال میں کتنا طویل ہو سکتا ہے؟ کیا حکومت تیار نظر آ رہی ہے؟ بجٹ, IMF, رمضان, بھائی صاحب 3 چیزیں ساتھ آ رہی ہیں. ایک بات دیکھیں, جب ملک کا وزیر اعظم 2 ممالک کے دورے پہ گیا ہو, ابھی چائنا گئے, اتنی بڑی غلط بیانی کی کہ پاکستان میں ہمیشہ کہتے رہے کہ میں نے 1 بلین لگائے یا نہیں لگائے, ادھر اس نے کہا ایران کے دورے پہ گیا, جس ملک کے وزیر اعظم کو یہ نہیں پتا تھا کہ جاپان اور آپس میں یہ ان کی لڑائی جرمنی کی, اور یہ آپس میں 2nd ورلڈ وار میں ان کی جنگ رہی ہے, اور پھر اتنی دور جو باؤنڈریز تھی, اچھا وہ بھی کر دیں. وانا میں انہوں نے ایک بلاول کہتے ہیں نا سپیڈ آف لائٹ سے زیادہ ہو گئی ہے ان کی سپیڈ. سن لیں, وانا میں انہوں نے جلسہ کیا, خواتین کے بارے میں انہوں نے کیا میسج دیا. اس ملک کی خواتین میں میں سمجھتا ہوں کہ مردوں سے زیادہ بلاول نے بھی تو وہی بات کر بلاول نے نہیں, بلاول کیا کرتا ہے جب رانا ثناءاللہ صاحب کا سنائے نا. ایک بات, ایک آخری بات, رانا صاحب کا تو سنیے. جس ملک کا وزیر اعظم یہ کہے چائنا کے دورے سے واپس آئے اور کہے کہ میں نے وہاں ٹرین دیکھی ہے جس لائٹ کی سپیڈ سے بھی زیادہ ہو, انہوں نے کہا وہ پرائم منسٹر نے کہاں دیکھی ہے؟ اس ملک کے پرائم منسٹر, خدا کا واسطہ اس پرائم منسٹر کو کہیں کہ جس پرائم منسٹر کہتا ہے, اچھا یہاں ذرا سن تو لے, جس ملک کا پرائم منسٹر یہ کہتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ہسٹری میں ذکر نہیں ہے, اللہ معافی دے, آپ نے سنی ہے یہ بات؟ جس ملک کا وزیر اعظم اس طرح کی باتیں کرے گا, اس ملک کے وزیر اعظم کی کون بات پہ یقین کرے گا, اور ان کی ٹیم پہ کون یقین کرے گا؟ اب میں IMF پہ بات مکمل کرنی ہے. پلوشا میں سوال یہ کری تھی, IMF کی سربراہ کی وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی, اور اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے ٹویٹ کیا, اور انہوں نے ٹویٹ, ہاں جی وہ بالکل ہو چکی ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے ساتھ گورننس اور غریبوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہم پیکج کے اوپر بات کریں, یہ IMF کی سربراہ کہہ رہی ہیں. اس کے بعد بھی آپ لوگوں کو کوئی شک ہے کہ وزیر اعظم احساس کی بات کرتے ہیں, وہ عام آدمی کو کمپرومائز کر سکتے ہیں؟ دیکھیے مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ پہلی بات وزیر اعظم نے خودکشی نہیں کی. ہم نہیں چاہتے اس ملک کا کوئی بھی وزیر اعظم جو ہے کوئی ایسی حادثاتی خدا نہ کرے, اندازہ نہیں تھا حالات کا انہیں اس ملک کے, چنے پیرا لیے تو انہوں نے اچھا کام کیا. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ آن اے سیریس نوٹ, ویسے اس پہ چٹکلے بہت کہے جا سکتے ہیں, لیکن میں عثمان ڈار سے مجھے کہیں گے ہنس کیوں نہیں, تو میں یہ کہوں گی کہ آن اے سیریس نوٹ جو ہم سن رہے ہیں, جس بات پہ ہمیں تشویش ہے, اور میں سمجھتی ہوں کہ شاید ان کو بھی نہیں پتا ہوگا, مطلب ان کا شاید فائنانس منسٹری کا وہ بھی نہیں, اور اس طریقے سے پتہ بھی نہیں ہوتا, جو کنڈیشنالٹیز ہوتی ہیں کہیں اور طے ہوتی ہیں. تو ہم جو سن رہے ہیں اور لوگ سن رہے ہیں کہ IMF کی کنڈیشنالٹیز جو ہیں وہ اس دفعہ بہت سخت ہیں, اور وہ واشنگٹن سے ہو کے آ رہی ہیں. کیا ہیں اور اس میں دیکھیے جو سننے میں آ رہا ہے, میرے پاس کوئی اس کو ویریفائی, ایک منٹ ویریفائی ہم نہیں بتائیں گے, سب سے پہلی ان کی ایک ہی شرط ہے کہ معاشی دہشت گردوں کا محاسبہ کرنا ہوگا. ان کو بات یہ بنامی اکاؤنٹس والے, PG شریف والے, آپ ڈیٹیل میں بتائیں, آپ اسے انکار کر دیجیے گا اگر میں غلط. دیکھیے اس وقت سننے میں آ رہا ہے کہ جو IMF کی کنڈیشنالٹیز ہیں اس میں ہمارے بہت سے دفاعی معاملات پہ قدغن لگانے کی باتیں ہو رہی ہیں. ہمارے GF-17 تھنڈر میزل پروگرامز, یہ تمام معاملات, اور CPEC کے تمام وہ جو ہمارے پروجیکٹس ہیں جو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو اوپن کریں. یہ وہ پروجیکٹس ہیں جو کہ یہ بھی کہتے تھے جب انہیں علم نہیں تھا, زمانہ جہالت میں یہ کہتے تھے کہ وزیر اعظم نواز شریف ان کو اوپن کریں, وہ نہیں, اب یہ نہیں کہتے کیونکہ انہیں پتا ہے کہ وہ اوپن نہیں ہو سکتے. لہٰذا اب یہ اگر تمام چیزیں ان پر دباؤ ہے, اور یہ اس دباؤ میں پھنستے, ہمیں ڈر یہ ہے کہ یہ اس دباؤ میں بیٹھ جائیں گے, کیونکہ ادھر اس وقت کوئی ڈائریکشن نہیں. کیا کریں, حل کیا ہے, وہ مطلب ملک کو کہتے ہیں ڈیفالٹ ہونے دیں. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس ملک کے دفاعی معاملات اور اسٹریٹجک ایشوز کو اس طریقے سے جو ہے وہ گروی کر دیا جائے, اور وہ کسی اور پاکستانی کا یا پارلیمنٹ کا حق, اگر ایسی سچویشن ہے تو پارلیمنٹ کو چاہے آپ ان کیمرا سیشن میں لیں, وزیر اعظم وانا میں جا کے بڑکے مارتے ہیں, وہاں جا کے
मर्दानगी अपनी दिखाते हैं। मेरी बात सुने, उनको चाहिए यही बातें वो कर सकते हैं, आए पार्लियामेंट में जहाँ बिलावल भुट्टो बैठे होते हैं वहां उनके मुंह पे ये बातें करें। बिल्कुल वरना में कहाँ जाके आप बात करते हैं? अपने जलसे में अपने लोगों से घिरे हुए हैं, अपने सिक्योरिटी के हसार में खड़े होकर दूसरों को धमकियां लगाना हो रही है। आप पार्लियामेंट में तशरीफ लाइए, यही बात कहिए और फिर देखिए रिएक्शन क्या होता है। अवामी जलसों में जवाब देते हैं। अब आपने मुझे 30 सेकंड, कम से कम मुझे आपने 30 सेकंड देने हैं। एक तो आपको और कौम को यकीन दिला के जा रहा हूँ कि हमारी हुकूमत किसी सतह पे भी नेशनल सिक्योरिटी पे, मुल्क की सालमियत पे और खबरें गर्दिश कर रही हैं वैसे जो इन्होंने भी कहा है, इज्जत नफ्स पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। लेकिन एक बात समझने की जरूरत है। देखिए जो इन दोनों हुकूमतों ने माजी में, सुन लो पलशा, सुन लूंगी, लेकिन मतलब जो इन दोनों ने जो IMF प्रोग्राम लिए, जो इन दोनों ने IMF प्रोग्राम माजी में लिए, जिस फाइनेंशियल डिसिप्लिन की रिफॉर्म्स की जरूरत थी, ये दोनों नहीं करते रहे, इसलिए कि उसके अंदर नंबर 1 पे मुआशी दहशत गर्दों का मुहासबा करना है। अच्छा, मनी लॉन्ड्रिंग, करप्शन जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसलिए हम कमिटेड हैं मनी लॉन्ड्रिंग को, करप्शन को इंशाल्लाह ताला। देखिए दो चीजें मैं आज आपके प्रोग्राम में वादा करके जा रहा हूँ। आप क्या चाहते हैं? अब्बासी साहब सुन लें, जरा कान खोल के जरा सुन लें। दो चीजों पे वादा सुन के तंग आ गए। 50 लाख घरों की ये बात कर रहे हैं, वो 40 लाख हो सकते हैं। 1 करोड़ नौकरियां, सुन लें, 1 करोड़ नौकरियां 80 लाख हो सकती हैं, लेकिन 2 चीजों पे 100% परफॉर्मेंस होगी। एक अकाउंटेबिलिटी पे, एहतसाब का अमल नहीं रुकेगा, और दूसरा जो लूटा हुआ पैसा वापस लाएंगे, पाकिस्तानी कौम पे लगाएंगे। सर मुझे बताएं, आप लोगों ये जो बहस है, इससे क्या गरीब आवाम का पेट भर सकता है? एहतसाब करें, बाकी चीजें भी तो साथ साथ चलनी चाहिए ना। साथ साथ चलेंगी, अपनी गवर्नेंस पे भी इन्वेस्टर्स बाकी भी भाग जाएंगे। आज आप जो रह गए 2-4 जो हम पीपल्स फ्रेंडली लेजिस्लेशन लाना चाह रहे हैं, उसमें हमारा साथ दें। तो इस पार्लियामेंट के माहौल में साथ देंगे, ये आप दोनों की नाकामी अगर पार्लियामेंट का पार्लियामानी बिजनेस नहीं चल रहा। देखिए अपने करप्शन केसेस की आड़ में पार्लियामेंट का माहौल खराब कर रहे हैं ना, ये इनको सूट करता है। पार्लियामेंट के अंदर कोई ना कोई बंडोरा, आप माहौल को बेहतर करने के लिए क्या कर रहे हैं? माहौल को बेहतर करने के लिए इनको पैक की चेयरमैनशिप दी ना, हम नहीं मान रहे थे, इसीलिए दी कि पार्लियामेंट के मामला आगे बढ़ने चाहिए, नहीं बढ़ रहे हैं। आज इनको सूट कर रहा है कि नैब के ऊपर बैठे और ये अपनी तजावीज लेके आ गए हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप देख लें, कहते हैं तजावीज आपने पढ़ी है, जो वो लेकर आए तजावीज आपने पढ़ी है? जहां मैं समझता हूं नैब की कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए जरूरत है, हम तैयार हैं, हम रिव्यू करेंगे। तजावीज आपने पढ़ी है? वो भाई साहब बिल्डिंग नहीं है। भाई साहब एक सेकंड, जो तजावीज आप लोग लेकर आए हैं सर, मुझे बताएं, वो तो उससे अच्छा है कि नैब को बंद कर दिया जाए सर। मतलब वो तो नैब के पर काटने के मुतरादिफ है। क्या तजावीज पर खोल के कौन सा नैब जो है वो अल्लामा इकबाल का वो बन गया है? नहीं, बर्डन ऑफ प्रूफ मतलब नैब पे शिफ्ट कर दिया आपने, मतलब फिर तो होगी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो रेस की है उस्मान डार साहब ने। देखिए इस मुल्क के वज़ीर आज़म साहब जब पहली दफ़ा असम्बली में आए, नेशनल असम्बली में उन्होंने स्पीच की, तो उन्होंने कहा कि मैं इस नेशनल असम्बली में खुदाया करूँगा, मेरा क्वेश्चन आवर होगा, मैं जवाब दिया करूँगा, मैं यहाँ बैठूंगा, मैं लोगों की बात सुनूंगा। आपने इस प्राइम मिनिस्टर का एटीट्यूड देखा है कि उसने इस पार्लियामेंट के बारे में कैसे एक दफ़ा, वो भी 5 मिनट के लिए सेनेट में आए, आज तक 9 महीनों में देख ले लेजिस्लेशन का ये आलम है। सुन तो ले, जो सबसे बड़ा नुकसान इमरान खान और इनकी जमात दे रही है, इस मुल्क को देने के लिए जा रही है, यकीन जाने कि इस मुल्क की जमहूरियत के खिलाफ जितनी बड़ी साजिश इस जमात ने भी शुरू कर दी। देखिए ना, टेक्नोक्रेट की हुकूमत ना गई, इस सूबे का एक बहुत बड़ा गवर्नर कह रहा है कि इस मुल्क में पार्लियामानी निजाम में जो है 2 गवर्नर केपीके और सिंध का पार्लियामानी निजाम जो है इस मुल्क का हल नहीं है, इस मुल्क का हल सदारती सर आप कितना सीरियस ले रहे हैं इनकी इस बात को, जो कि सेनेट में भी कल यही बात हुई है। आप पारिस, ये अगर दुनिया के किसी और मुल्क में होती तो आज ये मुल्क हिल जाता। जिस मुल्क की बुनियादें, जिस मुल्क का आइन, जिस मुल्क के आइन के ऊपर ये सारा ढांचा खड़ा है, आज उस मुल्क की एग्जिस्टेंस के खिलाफ अगर कोई बात करे और हम चुप रहे। सर जब आप लोग पार्लियामेंट को डिसफंक्शनल करेंगे, जब वहाँ पे अवामी मसाइल ना डिस्कस होंगे, ना वहाँ से हल आएगा, तो फिर ये किसका कसूर है? आप अपोजिशन हो, हुकूमत हो, सर आप दोनों की नाकामी के पार्लियामानी निजाम पे सवालात उठ रहे हैं। इतना इंटेलिजेंट सवाल किया, मैं आपसे तवक्को करता था, जिस मुल्क जिस मुल्क का वजीर आज़म और 22 ऐसे लोग जिनके पास अच्छी वजारतें हों, वो पार्लियामेंट में आ ही ना सकें। वजीर आज़म तो आ सकते हैं, बाकी तो आए, उस पार्लियामेंट में कौन हमें जवाब दे? यदि मैं आपके सवाल, आपने मुझे आज बुलाया, अच्छा या बुरा मैं आके डिफेंड करूं, अगर मैं आपके प्रोग्राम में आई हूं तो आप प्रोग्राम कर सकती हैं, ये व्यू ले सकती हैं। मैं कहता हूं कि ये एडवाइजरों की क्यों जरूरत है? लेकिन देखिए लड़ाई का एंड रिजल्ट जो निकलता है वो मैटर करता है ना, वो ये कि पार्लियामेंट का बिजनेस नहीं चल रहा, ताली दोनों हाथ से बजती है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। देखिए ड्राइविंग सीट पे हुकूमत बैठी होती है,
हुकूमत का काम है कि कोरम पूरा ठंडा रखना हुकूमत का माहौल काम है कि अपोजिशन का मतलब है हमारा काम है इनका सवाल उठाना हम हमारे हुकूमती पीपल पार्टी सवाल उठाती है ये वो जमात थी जवाब देना है ये अभी भी सवाल उठा बस इसने मेरी बात का जवाब दे दिया मेरी बात का जवाब दे दिया थैंक यू वेरी मच उस्मान ये बात सुने ना मेरा जवाब दे दिया ना यार सुन तो लो मैं क्या बात कर रहा हूं बार बार कहते हैं वज़ीर-ए-आज़म क्या एक ऐसा शख्स जो 3 दफा वज़ीर-ए-आज़म रहा हो और वो पाकिस्तान से बाहर इलाज के लिए जाना चाहता है ये सवाल का जवाब है ये भी जवाब दें असल बात क्या है हमारे मौक़िफ़ की तायद हुई है मियां साहब जेल से निजात चाहते हैं आपने आज उस्मान डार ने एक सच बात दुख की किया उस्मान उसने कहा है कि अपनी सवाल किससे पूछे ये इमरान से वज़ीर-ए-आज़म का साथ दें से पूछ नहीं सकते आप अपने वज़ीर-ए-आज़म का साथ दें उसमें नहीं आते कि उसने एक हॉस्पिटल नहीं बनाया कि अपना इलाज करा सके बार बार ब्रेक ले लूं एक जरा ब्रेक लेते हैं देखते रहेगा न्यूज़ बीट। अच्छा उस्मान डार, माजी में भी वज़ीर आज़म इमरान खान अभी जो ये बात कर रहे थे ना कि सदारती निज़ाम की वो हिमायत करते रहे, वकालत करते रहे और आपके 2 गवर्नर्स भी इसके हक में बात कर रहे हैं, फिर पीटीआई का जो सोशल मीडिया है ना वो भी इस पर काफ़ी डिबेट कर रहा है, तो ये सब बातें इत्तेफाकियाँ हैं या फिर आप कुछ ऐसा सोच रहे हैं? देखिए मैं समझता हूँ कि अपोजिशन ऐसा नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रही है 18वीं तरमीम पे और सदारती निज़ाम पे बहस करना वक्त का ज़िया है। सही है, शाह फरमान अपनी अपनी राय हो सकती है, उनकी अपनी अपनी ज़ाती राय हो सकती है, क्यों करेंगे इमरान खान 1,70,00,000 वोट लेके आई है हमारी पीपल्स पार्टी कह रही है आधी सदारती निज़ाम आप ले आए हैं, कैबिनेट आधी से ज्यादा इलेक्टेड लोग क्या ये भी सदारती निज़ाम लेके आए थे 70 से ज्यादा इनके मिनिस्टर से, उसमें भी इसी तरह एडवाइजर थे और सदारती निज़ाम के लिए वज़ीर आज़म की प्रेफरेंस है या नहीं? हमारे इस तरह करेंगे हम क्यों ऐसा चाहेंगे? हम पार्लियामानी निज़ाम पे यकीन रखते हैं और इंशाल्लाह ताला यही निज़ाम आगे बढ़ेगा। लेकिन असल बात वही है जो आपने कहा है कि हम सब सियासी जमातों को मिलकर पार्लियामेंट को फंक्शनल करना है। अगर हम इसको डिसफंक्शनल कर देंगे और जिस तरह आप देख रहे हैं अपने अपने करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस से बचने के लिए पार्लियामेंट को जो इन्होंने मछली मंडी का माहौल बनाया, तो फिर ऐसी डिबेट तो इस मुल्क में होगी। पार्टी कह रही है आप लोग इसलिए सदारती निज़ाम लाना चाह रहे हैं क्योंकि आप 1 यूनिट लाना चाह रही है ये हुकूमत। और देखिए वज़ीर आज़म कई बार अयूब खान का भी जिक्र कर चुके हैं, वो उनके मतलब उनको वो आइडियलाइज करते हैं, तो फिर इनके जो खदशात हैं उनको तकवीत तो आप लोग खुद दे रहे हैं। पारा साहब डेवोल्यूशन ऑफ पावर पे यकीन रखते हैं, हम समझते हैं कि 18वीं तरमीम की जो सबसे बड़ी खूबसूरती थी, रूह थी उसकी, वो डेवोल्यूशन ऑफ पावर। वो तो अयूब खान ने भी की थी बल्कि ये कहना कि हम 1 यूनिट बनाना चाह रहे हैं ऐसा बिल्कुल नहीं है, लेकिन डेवोल्यूशन को लेके जिस तरह की ये अपने अपने सूबों में आपने देखा है डेवोल्यूशन को, अब बलदियाती सिस्टम पे देख लेना कि अभी भी सिंध के अंदर एमक्यूएम वाले चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं कि हमें इख्तियार दिए जाएं, हम कराची के लिए कुछ करें। तो ये सिर्फ 18वीं तरमीम की हद तक इनका नारा था। एक रियल टाइम जो डेवोल्यूशन की जरूरत थी, जो निचली सतह तक जाती, वो आज तक ये डिलीवर नहीं कर सके। ये देखें वाज़े तौर पे रद्द कर रहे हैं ये जो आप प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बात कर रही है ना, तो फिर आप लोग क्यों बात करें? बिलावल भुट्टो मुसलसल ये गुफ्तगू क्यों कर रहे हैं? क्या कोई बड़ा कोई ग्रैंड प्लान नजर आ रहा है आपको? पहली बात है कि गवर्नर्स जो है ना वो ऐसे गली में गुल्ली डंडा खेलने वाले बच्चे नहीं होते वो वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे होते हैं और जब वो कोई बात कहते हैं गवर्नर्स वजीर आजम चाहे उनकी कितनी ही जबान फिसलती हो उनको जबान को काबू में रखना पड़ता है। ठीक काबू में नहीं आती तो फिर उन्हें उसका कुछ और इलाज करना चाहिए। लेकिन बात यह है कि जब कोई गवर्नर कोई बात करे तो हम ये समझते हैं कि वो बात कहीं से आ रही है और फिर 2 तरफ से बात हो केपीके और सिंध। अच्छा दीज आर 2 इम्पोर्टेंट प्रोविंसेस। ये कोई इंडिया के सूबे तो नहीं है ना, पाकिस्तान के सूबे, पाकिस्तान के सूबों के गवर्नर बैठकर वफाकी क्या उनकी कोई एक्सप्लेनेशन? उस्मान डार मैं आपकी बात मानती हूँ, शायद आपके भी दिल में यही हो, एक डेमोक्रेट हैं आप एट हार्ट, आप इलेक्शन प्रोसेस जाते हैं, आप मुझे बताइए क्या उनकी कोई एक्सप्लेनेशन कॉल हुई है सदर के साथ? जाती राय है, जाती राय नहीं हो सकती गवर्नर की। जाती राय किस तरीके से है पार्लियामानी निजाम के बारे में? जाती राय नहीं हो सकती। तो क्या बताइए क्या सदर साहब ने उनकी कोई एक्सप्लेनेशन कॉल की है? अच्छा दूसरी बात आ जाए जी वह हफीज शेख साहब पे, मुझे बताइए कि जिस वक्त वो नॉमिनेट हुए इससे पहले ऑन रिकॉर्ड कहीं अखबार किसी जगह से कोई मुलाकात वजीर आजम की हफीज शेख साहब से हुई? कहीं कोई बातचीत जो हमें रिकॉर्ड पे मिली हो? कहीं कोई उन्होंने ज़रदारी साहब से भी नहीं की थी उन्होंने वजीर खजाना जब आपके दौर में 3 साल थे। आप ज़रदारी साहब को तो छोड़ दें ना, ज़रदारी साहब तो जो छोड़ दें वो तो एक और एरा था ना। अब बताएं जो हमारी वो ज़रदारी साहब की जो आप जिसके लिए इतनी वही बातें रिपीट करते हैं कि दरख्तों पे उल्टी लटकी चमगादड़ों ने भी कानों में उंगलियां दे ली हैं कि खुदा का नाम है, ये इससे आगे की बात करें। अब इससे
سے آگے دیکھیے جب جناح صاحب کو پاکستان ملا تھا انہوں نے کہا تھا جس طریقے سے دیا جا رہا ہے پنجاب اور بنگال کاٹ کے اٹ وڈ بی میمڈ اینڈ اے موتھ ہیٹن پاکستان, لیکن اس وقت انہوں نے اس کو بنایا, انہوں نے یہ رونا نہیں رویا انگریز کھا گئے. آپ کو بھی ریکمینڈ کیا گیا تھا, ان کو بھی ریکمینڈ کیا گیا ہے حفیظ شیخ کو؟ نہیں, ہمیں کیا ریکمینڈ کیا؟ آپ سے بھی تو نہیں ملے تھے, ان سے بھی نہیں ملے. نہیں, یہ تو دیکھیے ان کو بھی نہیں پتا تھا, آپ کو بھی نہیں پتا تھا. مدینہ کی ریاست ہے, ہم تو مدینہ کی ریاست نہیں تھے, ہم تو اس دنیا میں رہتے تھے, اس دنیا کی ریالٹی سے آگاہ تھے, یہ پریشر سے آگاہ تھے. ہم مدینہ کی ریاست, تو آپ پھر بتائیے وہ پرابلم یہ آپ انہیں ناکام کہتے ہیں نا, تو ناکام ترین آدمی کو آپ نے کیسے رکھ دیا؟ ایک بات سمجھے, پہلے تو طور پر کوئی جواز نہیں. پلوشا آج کانٹرڈکشن کر رہی ہے, ہر آدمی اپنی کیبنٹ کا اپنی منسٹری کا ذمہ دار ہے. کہتے رہے ہیں سب سے بیسٹ اکانومی ہماری تھی. کرپشن کے مقدمات سے بچنے کے لیے نا آپ 1 یونٹ 18ویں ترمیم صدارتی نظام کی باتیں آپ سپورٹ کر رہے ہیں. مان لیا ہم کرپشن سے بچنے کے لیے, آپ یہ کیا تباہی کر رہے ہیں؟ مجھے بتائیے, ہر منسٹر اپنے منسٹری کا انچارج ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جو چیز جس کے نیچے ہوگی, جو ڈپارٹمنٹ وہ اس کے لیے جواب دہ ہے یا نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اگر کرپشن ہوئی ہے تو بتائیے, نظام تو تبدیل نہیں ہوتا. یہ تمام لوگ جو ہیں اس وقت ذمہ دار تھے یا نہیں تھے؟ یوسف رضا گیلانی صاحب کی بات یہ کر رہے تھے, ان کی ذرا اٹھا کے دیکھیے پارلیمنٹ میں کیا تھی ان کی اٹینڈنس. ہر روز وہ آتے تھے, ہر روز جواب دیتے. حیرانگی کی بات ہے, آپ ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ کے خلاف ہیں, اس کے حق میں نہیں ہیں. پھر یہ بات کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ بات ایسے ہی آ رہی ہے اتر جاتے تھے اسی پارلیمنٹ میں اسرائیل کے حق میں. کبھی تاریخ میں شاید تقریر کی بتائیے, انہوں نے کبھی ان سے پوچھنے والی بات ہے, ان کے پیچھے کون ہے, کون ان کو کہہ رہا ہے کہ یہ نیریٹو کر رہے ہیں؟ بھائی صاحب کون ہے اس کے پیچھے؟ میں بتاتا ہوں. یہ تو کہہ رہے ہیں ہم نہیں چاہتے. دیکھیں میں یہ بات بڑی آسانی سے حل ہو سکتی تھی. اس ملک کے چونکہ سب سے بڑا آدمی جو ہے اس وقت پرائم منسٹر پاکستان جی, پرائم منسٹر پاکستان کے 2 جو نمائندے ہیں, 2 گورنر ہیں جی, وہ فیڈریشن کو علامت ہے, وہ فیڈریشن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں صوبہ میں. بالکل. اگر ان سے بات آتی ہے تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ جو بات کر رہی ہے. اگر وہ نہ کرتے اور عام آدمی کو جرنلسٹ کرتا تو کوئی نہیں. میں ان کے کئی فیڈرل منسٹروں کو گنا سکتا ہوں جنہوں نے 18 امینڈمنٹ کے اوپر ایک ویو دیا ہے کہ 18 امینڈمنٹ نہیں ہے ٹھیک, اور آپ کو بھی پتا ہے کہ ان کے کیا ویو تھے. سب سے بہتر پوزیشن تھی کہ ملک کے پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے یہ بات آتی ہے, گورنر سے وہ بات طلب پوچھتے, صدروں سے پوچھتا کہ آپ نے یہ بات کیوں کی ہے, اور آپ ہوتے ہیں کون ہے جو ایسی بات کرے. نمبر 1 ان کے پیچھے میں بتا رہا ہوں. اس وقت جو حکومت ہے بدقسمتی سے پی ٹی آئی کی حکومت, ایک عمران خان کے علاوہ حکومت پی ٹی آئی کی نہیں ہے. اس میں ٹیکنوکریٹس, مشرف کی ٹیم یا زرداری صاحب کے وہ لوگ جو زرداری صاحب کو کسی وجہ سے زرداری صاحب نے ان کو نکالا تھا کسی چارجز کے اوپر, وہ آج بیٹھے ہوئے سارے وہ ہیں. ان کے پیچھے پاکستان کے اندر 2 سوچیں تھیں. آج سے جب ہماری حکومت تھی تو لوگ پاکستان میں کہا کرتے تھے کہ اس وقت جوڈیشل مارشل آئے گا. ابھی بھی ایک خاص سوچ پاکستان میں بڑے عرصے سے اس خاص سوچ کو کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیں اگر وہ نظام نافذ ہوتا بھی ہے تو جو اقتدار ہے وہ تو الیکٹڈ پریزیڈنٹ کے پاس ہوگا. اس سوچ کو آج فائدہ یہ ہوا کہ ایک ایسے آدمی کو اس نے اس ملک کا خزانہ عطا کر دیا ہے. آج 4 کمیٹیاں اناؤنس ہوئی ہیں جو چاروں کی سربراہی کون کرے گا؟ وہ آدمی نہ جو پارلیمنٹ کو جواب دے ہے, نہ پاکستان کی عوام کو جواب دے ہے, نہ پی ٹی آئی کو جواب دے ہے, وہ صرف دنیا کے کچھ لوگوں کو اور کچھ پاکستان کے لوگوں کو جواب دے ہے. اور وہ لوگ سارے وہ ہیں جو الیکشن کا اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ اختیار ہے, وہ 5 ایڈوائزر لگا سکتے ہیں, کوئی غیر آئینی کام ہے. نظام آئین کے مطابق اس وقت کون سا نظام ہے ملک میں؟ اس وقت پارلیمانی ہے نا. پارلیمانی ان چیزوں سے صدارتی نظام تو نہیں ہو گیا نا, دستور ساز کمیٹی کی ضرورت ہے, وہ تو نہیں ہے نا. پارلیمانی نظام کو سب سے بڑی ضرب اس حکومت نے لگا رہی ہے کہ جس کے 22 لوگ نان الیکٹڈ, جو الیکٹڈ کی اتنی بڑی ٹیم ہے جو پارلیمنٹ میں آ کے جواب دے سکتی ہے, ان کو باہر بٹھا دیا. ایک سوال یہ پوچھتا ہوں کہ کیا ان کی ٹیم اتنی نکمی ہے کہ انہیں عاشق فردوس عوان کی ضرورت پڑے گی؟ کیا ان کی ٹیم اتنی نکمی ہے ان کو حفیظ شیخ کی ضرورت پڑے گی؟ کیا ان کی ٹیم اتنی نکمی ہے؟ وہ ہماری پارٹی کا حصہ ہے. یہ جماعت کے لوگ یہ کھڑے ہوتے ہیں. مجھے ایک بات ذرا میاں صاحب کے حوالے سے پوچھ لوں. جو میاں صاحب کی درخواست ہے سپریم کورٹ میں, سر وہ لندن جانا ان کی مجبوری ہے یا ان کی خواہش ہے؟ چونکہ یہ کہہ رہے ہیں ہمارا موقف درست ثابت ہو گیا ہے کہ میاں صاحب جیل سے نجات چاہ رہے ہیں, باہر سے ڈاکٹرز کو بھی تو بلایا جا سکتا تھا نا.
ان کی بات میں اس لیے وزن نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو جب سزا ہوئی ہے وہ پاکستان میں موجود نہیں تھے, وہ انگلینڈ میں موجود تھے, سزا یہاں اناؤنس ہو چکی تھی, ان کو پتا تھا کہ میں لینڈ کروں گا اور میں جیل میں آؤں گا. جو آدمی اس وقت اپنی بیمار بیوی جو بہت اس وقت نہیں ڈاکٹروں کا خیال ہے, میاں نواز شریف صاحب کے ڈاکٹروں کا یہ ذرا سن تو لے, آپ سوال پوچھا سن لیں. کیا پاکستان کی ہر آدمی کو حق ہے کہ وہ اپنی مرضی کا علاج کروائے, جہاں چاہے مرضی کا؟ وہ سپریم کورٹ میں گئے, سپریم کورٹ میں کاغذ ہم سامنے رکھیں گے. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ ان کے ڈاکٹر کہتے ہیں کہ آپ انہی سے علاج کروائیں جن سے آپ نے پہلے کروایا تھا, وہ ایک ٹائم مقرر کریں گے, علاج کروانا ہمارا حق ہے. یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ریکمنڈیشن لگائی ہے, وہ دیکھ ہوا ہے. ڈاکٹرز نے کہا کہ 2 سال میں جس میں انہوں نے کیوں نکالا, کمپین بھی چلائی, حکومتی امور بھی چلائے, جلسے جلوس بھی کیے. میں صرف ایک بات ان سے پوچھتا ہوں, عمران خان صاحب کنوکٹڈ نہیں تھے نا, وہ گرے کنٹینر سے زندگی اور موت کی انہوں نے جنگ لڑی, شوکت خانم میں علاج ہوا, ان کی طرح ملک چھوڑ کے نہیں بھاگے. ان سے پوچھنے والی بات ہے 35 سال یہ کرتے کیا رہے ہیں کہ ہسپتال نہیں دے سکے اسٹیٹ آف دا آرٹ اس ملک کو, جس میں ان کی اپنی سرجری ہونی ہے. میاں صاحب کی سرجری ہونی ہے, وہ ریکمینڈ کیا کہ وہ لنڈن میں ہی ہو سکتی ہے. پہلے ڈاکٹروں نے کیا, نہیں ریکمینڈ یہ ہوا کہ جن پہلے ڈاکٹروں نے کیا ہے, ڈاکٹر لارنس ہے اور یہاں کے کرٹیسائز کر رہے ہیں ان کی صحت کو لے کے, تو پھر کیا پریزیڈنٹ سیٹ کرنے جا رہے ہیں؟ ہم تو جیلوں میں لوگ سٹریس کی حالت میں بیٹھے ہیں, عدالت میں گئے, عدالت اگر بتائے گی, اگر عدالت نے دیا ہو, عدالت میں جانا حق ہے ہمارا نہیں ہے, عدالت میں گئے, اگر عدالت نے الاؤ کیا تو کریں گے. ایک سیکنڈ پلوشا سے بات یہ ہے کہ جب لاسٹ ٹائم جیل میں تھے نا میاں صاحب, تو مریم نواز روز ٹویٹ کرتی تھی کہ ان کو فوراً ہاسپٹل میں ایڈمٹ کیا جائے, ان کی حالت نازک ہے. اب 4 ہفتوں میں کتنے دن وہ ہاسپٹل میں رہے سر؟ پھر اسی لیے تو گورنمنٹ کہتی ہے یہ ڈرامہ ہے اور کلائمیکس آن پہنچا ہے. آپ دیکھیں گے, آپ جب گئی ہوں گی راجوین میں, اور اگر نہیں گئی ہیں تو جو شریف کمپلیکس ہے اس اور گھر کے درمیان بہت تھوڑا فاصلہ ہے, بالکل ساتھ ساتھ ہے. پوری طرح 24 گھنٹے ڈاکٹر ان کو مانیٹر کر رہے ہیں, اور یہی کہا تھا ڈاکٹروں نے کہ ان کی ایسی ٹیموں سے مانیٹر ہونی چاہیے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے حکومت سے تو ریلیف نہیں مانگانا, ہر آدمی کا حق ہے کہ وہ عدالت میں جا کے اپنی بیٹمائی پر, ہم عدالت میں گئے, عدالت نے اگر جواب دیا تو جائیں گے, نہ کر کے جا رہا ہوں ہم ان سے تو نہیں مانگ رہے. شوکت خانہ میں ان کا علاج کرا دیں گے, ہم ہی بڑے بڑے پارٹی نے بھی آفر کیا ہے کہ ڈاکٹر ہیں پاکستان میں, یہ تہذیب کر رہے ہیں ہمارے ملک کے ڈاکٹرز کی, ہاسپٹلز کی. عدالت اور پریکٹیشنر جانے نا, عدالت نے اگر مناسب سمجھا. میں تو پھر دعا گوں کہ جو باقی 86,000 جیلوں میں باندھ ہیں عدالت میں ہیں, وہ بھی سارے باہر, آپ بھیج دیں ان کو باہر علاج میں, عدالت میں بھیجیں گے. آپ یہاں سے بھی تو اعتراض آپ کر رہے ہیں نا. پہلے یہ بھی دعا کریں تو پہلے ان سے پوچھنے والی بات ہے کہ عدالت کا فیصلہ آ چکا ہے کہ یہ پاکستان سے باہر نہیں جائیں گے, پاکستان کے اندر رہتے ہوئے. پلوشا اتفاق دیکھیں گے میاں صاحب کے باہر جانے کی بھی بات ہو رہی ہے, اور زرداری صاحب کے نا ادھر ادھر جو ساتھی ہیں وہ بھی گرفتار ہو رہے ہیں. 29 اپریل زرداری صاحب کے حوالے سے بڑا اہم دن کہا جا رہا ہے, تو اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ کتنی دفعہ اہم دن ہم گن چکے ہیں, ہم بھی گن رہے ہیں ویسے بات ہے, لیکن وہ اہم بن نہیں رہا. ہاں یہ گنتے رہیں گے انشاءاللہ. یہ ابھی 8 خبر آ پٹیشن تھی نا, 8 کو وہ کہہ رہے ہیں اس سے پہلے یہ نیب میں ڈاکیومنٹس دے گئے تھے, پھر 8 کو ان کے ساتھ میرا شو تھا, ان کا 8 کو وہ نااہل ہوں گے. اب پھر کوئی نئی کہانی نہیں, ان کا ارد گرد کا سرکل کم ہو رہا ہے. زرداری صاحب کو 9 ڈیروں سے ان کا ملازم پکڑا گیا, اس کے اکاؤنٹ میں 75 لاکھ, اور وہ رو رہا ہے عدالت میں, کہتے ہیں 20,000 سیلری ہے. وہ تو بیٹھے ہوئے آ گئے, چھپے ہوئے ہیں. آپ بتائیں. نہیں وہ تو نہیں چھپے ہوئے ہیں, نہیں ان لوگوں کو, ایک منٹ نا, چھپے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, آئے جو ہوگا اس کے ادارے اگر پکڑنا چاہیں وہ کہتے ہیں مجھے پکڑ لو. اب آگے کیا ہے, اور عدالتوں میں چکر نہیں چلتا تو اس کا ہم ذمہ دار نہیں. دوسری بات ہے کہتے ہیں کہ کیا ہے, ہر ملک میں ایڈوائزر ہوتے ہیں, وزیر اعظم کا اختیار ہے وہ کسی کو بھی لگا دیں. واقعی اختیار ہے, کیونکہ اب سپریم کورٹ کا ایک وہ بھی آ گیا ہے فیصلہ کہ وہ زلفی بخاری کے کیس میں ان کو چاہیے کہ نیتن یاہو کو بھی لے آئیں, اور مودی جن کے لیے دعا کرتے ہیں ان کو بھی ایڈوائزر لگا دیں, دونوں کو. یہ اس سے آپ لوگوں کی حکومت ایکسپوژر آئے گا, نیشنل ان کے پاس آئے گا, بڑی زبردست ان کے پاس آئے گی ایک وہاں سے اصل میں یہ آج ایشو ایڈوائزر نہیں ہے اس ملک کا. میں پھر کہہ رہا ہوں, اصل مدعا معاشی دہشت گردی کا ہے, جس میں انور مجید اور منظور پاپڑ جیسے لوگ انوالو ہیں ان کے ساتھ, اور اس لیے یہ گھبرا رہے ہیں کہ عمران خان ان معاشی دہشت گردوں کا محاسبہ کرے گا. اس لیے یہ صدارتی نظام اٹھا بھی ان کے پیچھے چھپ رہے ہیں, یہ صدارتی نظام کے پیچھے چھپ رہے ہیں. اس طرح کے الزامات اب آپ کے لوگوں کے اوپر لگ رہے ہیں نا. ابھی بیچ میں نیب قوانین کی بات بھی کی تھی, بھگت لیا انہوں نے, یہ بھگت رہے ہیں. کہا جا رہا ہے آپ زیادہ قوانین میں تبدیلی کے لیے انٹرسٹڈ ہیں, کیونکہ آپ لوگوں کی باری ہے. جہاں تک ایک ارب درختوں کی بات ہے, اکنامک
2000 लगाए, 2 अरब कहे, और फिर अब 5 अरब पे पहुंचे। 1 अरब आज 5 कल का। पारस, आपके पास वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट मौजूद है, थर्ड एम्पायर है, न्यूट्रल एम्पायर है। हम नहीं कह रहे दुनिया से आ रही है इस प्रोजेक्ट को, ये गिनने जाएंगे 1 करोड़ 1 अरब से ज्यादा निकलेंगे। ये दरख्त गिन लें, स्पेशल टीम अरेंज कर लें, ये 1 अरब दरख्त गिन लें, ज्यादा ही निकलेंगे। एहतसाब जरा बीआरटी में भी होना चाहिए, मालम जब्बा पर भी होना चाहिए, दोस्त स्कूलों पर भी होना चाहिए, भी होना चाहिए। 66 अरब का प्रोजेक्ट और कहते हैं 100 अरब की करप्शन हो गई है। 66 अरब के प्रोजेक्ट में 100 अरब की करप्शन। और मालम जब्बा के अंदर ये जो मरबा डाला हुआ है, 1 करोड़ 20 लाख का वो टेंडर है मालम जब्बा का, 35 लोगों के नाम है। इतनी कोई तहकीकात होना चाहिए, कोई ऑडिट होना चाहिए, इन चीजों का सामने आना चाहिए। और जहाँ तक एक सवाल है, जो अरब दवाई में खाए गए, बाकी को छोड़े जी, जो बात पे जो अभी फौरी तौर पर अरब रुपए दवाई में खाए गए, और जो गैस के बिलों में खुद इन्होंने बैठ के कहा है, माना है, और उनके पेट्रोलियम के वजीर ने माना है कि 33 लाख करोड़ के करीब कुछ भी 10 अरब कुछ नहीं वापस मिला, वो पैसा का साथ देते, पैसों का साथ जा रहे थे ना। 1 मिनट उस्मान डार, उसको मल्टीप्लाई करें इनटू 9 मंथ्स और बताएं कि वो पैसे का। चले मैं आपके प्रोग्राम में इन दोनों को दस्ती गैस के पैसे वापस कर देता ताकि ये खामोश हो जाए। आवाम को करें, आवाम तो जा रहे हैं, इनकी तसल्ली नहीं हो रही। वो तो बेचारा कर देता है, उनको तो इन्होंने फारिग कर दिया है, नया तो वजीर ही नहीं है, ऐसे आदमी को लगा दिया है जिसके ऊपर खुद बहुत बड़ा केस है, सास बहू का ड्रामा लगा, कॉमर्स का वजीर रमजान में आवाम को रिलीफ तो दें सर, इंशाल्लाह देंगे, रमजान में रिलीफ। हालत देखिए क्या लोगों की चीखें निकाल रहे हैं, वादा करके जा रहा हूं, रमजान रिलीफ पैकेज आप उसका इंतजार कर रहे हैं, आप उसका इंतजार कर रहे हैं ना। ऑपोजिशन उस्मान डार साहब के साथ शो करूंगी, आप समझ जाएंगे क्या चाह रहे हैं। ये चाह रहे हैं रमजान में मुश्किलात होंगी तो फिर ये आवाम इनके साथ खड़ी हो जाएगी। ये अभी ये एक आदमी है जो टीवी पे आ सकता है, बाकी तो सारी टीम छुपी हुई है। रमजान के बाद ये भी नजर नहीं आएगा। 2-3 हैं, सदाकत अली अब्बासी हैं, उस्मान डार है, 1-2 और हैं जो आ रहे हैं, मिनिस्टर्स इनके उस तरह नहीं आते, छुप गए। ये भी वो ईद के बाद में साहब देख रहे हैं, हम तो अल्लाह के रोजे रखने वाले सामना करते थे, आज भी बहुत शुक्रिया सर आपका, पलवशा खान, जावेद अब्बासी साहब और उस्मान डार, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम में शिरकत के लिए अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिए। फारस जहां से को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।